सड़क पर वो बेतहाशा भागती जा रही थी। अंधाधुंध भागने से वो कई दफ़ा गिरी, जिससे उसकी जीन्स जगह जगह से फट चुकी थी। आंखों में बेइंतहा खौफ लिए उसने मुड़कर पीछे देखा। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वो आदमी मुसलसल उसका ताक़ुब कर रहे थे। हाथ में पकड़े बैग को उसने लड़खड़ाते हुए कंधे पर डाला और अपनी तेज़ रफ्तार तेज़ करते सामने नजर आती एक गली में दाखिल हो गई। ताकुबकार उसका पीछा करते गली में दाखिल हुए, लेकिन सुनसान गली ने उनका इस्तकबाल किया। किसी जीरो को ना पाते वो भागते हुए गली का दाहिना अबूर कर गए। उनके जाने का इत्मीनान करते वो गहरा सांस लेकर सुनसान पड़ी इमारत से बाहर निकल आए। उसके घुटनों से खून रिसने लगा था। हाथ पांव पर जाब खराशों के निशान थे। रोते हुए उसने सूजे चेहरे पर हाथ रखा। होंठ के किनारे से बहते खून को साफ करते उसने ज़मीन पर रखा छोटा सा बैग पकड़ा और लड़खड़ाते हुए एक तरफ चलने लगी। उसका कुर्ता जगह जगह से इस तरफ फटा हुआ था जैसे उसे खुरदरी ज़मीन पर घसीटा गया हो। मिलाकर वो एक आबाद इलाके में दाखिल हो गई। अब उसकी हिम्मत जवाब देती जा रही थी। आगे बढ़कर उसने एक मकान का दरवाज़ा खटखटाया। खोलो दरवाज़ा खोलो, मेरी मदद करो, अल्लाह के वास्ते दरवाज़ा खोलो। रात की खामोशी में उसकी सिसकियाँ गूंजने लगीं। उसे एक ज़ोरदार चक्कर आया। उसने हाथ बढ़ाकर दरवाजे के हैंडल को पकड़ना चाहा, लेकिन उसकी बसारत धुंधला गई और वो तवज़न खोकर गिरती चली गई। आज का दिन बेहद थका देने वाला था। ऑफिस के काम ने उसे बेहद थका दिया था। थकाहारा वो घर में दाखिल हुआ। आज एम्मा उसके इस्तकबाल की मौजूद नहीं थी। अपना ऑफिस बैग कमरे में रखकर उसने उनके कमरे का रुकना उसने धीरे से पुकारा, लेकिन कोई जवाब ना मिला। उनके सुनने के ख्याल से वो दबे कदमों बाहर निकल गया। अपने कमरे में आकर उसने कपड़े बदले। ढीली सी बगैर बाजू की शर्ट और ट्राउज़र से तन की और कमरे की वह खिड़की खोलकर उसके सामने खड़ा हो गया। मौसम बेहद खुशगवार था। बादलों के टुकड़े ने आसमान को ढांप रखा था। ठंडी हवा का झोंका उसके जिस्म से टकराया। जहां ने मसरूर होकर आंखें बंद कर लीं। उसके घने काले बाल माथे पर बिखर गए। उसका कसरती जिस्म हल्की सी सफ़ेद शर्ट में बहुत नुमायां हो रहा था। उसने सीने पर बाजू बांधे और आंखें मूंद लीं। बारिश में भीगा दिलकश सरापा छाम से उसकी आंखों के सामने आ गया। पता नहीं कब और कैसे वो उसे इतनी अच्छी लगने लगी थी कि दिल को बेख्तियार उससे मोहब्बत हो गई। शायद तब जब वो शरारती आंखों से होंठ के कोना दांतों में दबाकर मुस्कुराहट रोकती थी, या तब जब वो अपनी नाजुक सी पतली कमर पर हाथ रखकर तैवरी चढ़ाए गुस्से से बोल रही होती। किसी की सिसकियों की आवाज़ पर उसकी सोचों का इत्तेकाद टूटा। उसने अपना वहम समझकर सर झटका। कमरे की बत्ती बुझाकर वो बेड पर दराज हो गया, दोनों बाजू सर के नीचे रखे, जिससे उसके मसल्स और भी नुमायां होने लगी। अचानक अजीब सी आवाज़ उभरी। वो चौंक कर उठ बैठा। इस दफ़ा ये वहम हरगिज़ नहीं था। दबे कदमों से बावर्ची खाने में जाकर उसने चाकू पकड़ा और आहिस्ता से जाकर बैरूनी दरवाज़ा खोला। अंधेरे में उसने गौर से देखा तो दरवाजे के ऐन सामने एक लड़की गिरी हुई थी, जिसके साथ उसका बैग उल्टा गिरा अपनी कदरी पर रो रहा था। जहान ने नीचे झुककर उसे सीधा किया। उठो, कौन हो तुम? उसके जाने पर भी उस वजूद में जब जुम्बिश न हुई तो उसे तशवीश ने आ गिरा। उसने एहतियात से उसे अपने मजबूत बाजू में उठाकर लाउंज में रखे सोफे पर लिटाया। एम्मा के कमरे में जाकर उन्हें सूरत हाल से आगाह किया। वो परेशानी से बाहर आई और उसे उठाने के जतन करने लगी, जो शक्ल से 14-15 साल की लगती थी। हान, फर्स्ट एड बॉक्स जलाओ जल्दी, बच्ची बहुत ज़ख्मी है। वो जल्दी से बॉक्स लाया और एम्मा के साथ उसके हाथ पाँव के जख्मों को साफ करने लगा। पाँव का नाखून बहुत बुरी तरह टूटा हुआ था। हान ने ज़ब्त से उसे देखा, जिसका चेहरा भी जख्मी था। एम्मा की नज़र उसके घुटने से फटी जीन्स पर पड़ा, जहाँ से खून रस रस का जम चुका था। अब उन्होंने उसके पूरे जिस्म का जायज़ा लिया। उसकी शर्ट भी जगह जगह से फटी हुई थी, जिससे उसका ज़ख्मी जिस्म वाज़ेह हो रहा था। जहान ने उनकी नज़रों को ताक़ुब में देखा तो फ़ौरन नज़रें झुका लीं। हान, उसे मेरे कमरे में ले जाओ। उसने आहिस्ता से उस नाजुक सी जान को उनके बिस्तर पर लेटा दिया। नानो, मैं उसका बैग चेक करता हूँ, शायद उसके कपड़े हों बैग में। एम्मा उसका गुरेज समझती आहिस्ता से सर हिला गई। जब वो बाहर निकला तो उन्होंने उसके जिस्म को कपड़ों से आज़ाद किया। उसके जख्मों पर मरहम लगाने लगी। जहाँ ने दरवाज़ा ना किया तो एम्मा ने ज़रा सा दरवाज़ा खोलकर उसके हाथ से कपड़े पकड़े और दरवाज़ा बंद कर दिया। उसके कपड़े बदलने के बाद उन्होंने जहान से डॉक्टर बुलाने को कहा। थोड़ी देर बाद डॉक्टरी उस बच्ची का चेकअप कर रहा था। घबराने की कोई बात नहीं, नकात और खौफ की वजह से ये बेहोश हुई है। ऐसा लगता है उसने काफ़ी देर से कुछ नहीं खाया।
کچھ دیر تک ہوش آ جائے گا، ان کے کھانے کا خیال رکھیں اور کھانے کے بعد یہ دوائیاں دیں۔ ڈاکٹر نے ایک کاغذ سنجیدہ کھڑے جہان کی طرف بڑھایا، جسے تھام کر وہ ان کے ساتھ ہی باہر نکل گیا۔ ایما نے ان کے جانے کے بعد اس پر کمبل ٹھیک کیا اور خود بھی لیٹ گئی۔ فجر کا وقت ہونے والا تھا، اب وہ نماز پڑھ کر ہی سونے کا ارادہ رکھتی تھی۔ جہان دوائیاں ان کو دے کر سونے کے لیے جا چکا تھا، ان سب میں وہ بے حد تھک چکا تھا۔ ایما نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تو اسے ہلکا سا کس مساتے ہوئے دیکھا۔ وہ اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں کھولیں، اس کی نیلی گہری آنکھیں دو اجنبی آنکھوں سے ٹکرائیں۔ خوف سے وہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کیا وہ لوگ اسے پھر سے قید کر چکے تھے؟ چھوڑو مجھے، پلیز مجھے جانے دو۔ ایما اس کی بات سن کر حیران رہ گئی۔ انہوں نے نرمی سے ہاتھ اس کی طرف بڑھایا۔ اس نے ڈر کر دونوں ہاتھ منہ پر رکھ لیے، لیکن چند لمحوں بعد ہی اسے اپنے گرد بے حد نرم گرفت محسوس ہوئی۔ ایما نے بہت پیار سے اسے گلے لگایا۔ سب ٹھیک ہے، تم محفوظ ہو، کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ اس کا خوف زائل ہوا تو وہ بلک بلک کر رونے لگی۔ ایما نرمی سے اس کی کمر سہلانے لگی۔ رونے کی آواز سن کر جہان آنکھیں ملتا ہوا ان کے کمرے میں داخل ہوا۔ جہان کو دیکھ کر وہ ایما کے پیچھے چھپ گئی۔ یہ اس نے سرگوشی کی، ڈرو نہیں، یہ میرا نواسہ ہے، یہی تمہیں گھر میں لے کر آیا تھا۔ جہان نے دوستانہ مسکراہٹ سے اسے دیکھا، جو اب پہلے سے قدرے بہتر لگ رہی تھی۔ اس نے ایما کو آنکھ سے اشارہ کیا اور باہر نکل گیا۔ اس کا اشارہ سمجھ کر وہ اسے ساتھ لے کچن میں آ گئی۔ وہ ڈرتے ڈرتے اطراف کا جائزہ لے رہی تھی۔ تم ادھر بیٹھو، میں تم دونوں کے لیے ناشتہ بنا لوں۔ انہوں نے کچن کی کھڑکی جو باہر لان میں کھلتی تھی کھول دی۔ سنہری صبح طلوع ہو چکی تھی۔ ٹھنڈی ہوائیں خراما خراما کچن میں داخل ہونے لگیں۔ اس نے نظریں اٹھائیں تو جہان پر سوچ نگاہوں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے دیکھنے پر دھیمی مسکان چہرے پر سجاتے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا، جسے اس نے جھجکتے ہوئے تھام لیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ اینا۔ جوڑے سے نکلتے بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے ہوئے اس نے کہا، پریٹی نیم لٹل گرل۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ خوبصورت آنکھوں والی اس کے جواب پر جہان نے اس کی نیلی آنکھوں کو دیکھا، حسن لیے اداس نیلی آنکھیں۔ اس سے یہ نیلی آنکھوں والی گڑیا بہت اچھی لگی۔ میرا نام جان ہے، تم مجھے بھائی بلا سکتی ہو۔ اس کی بات پر اینا نے آنکھیں زور سے جھپا کر امڑ آنے والی نمی کو اندر دھکیلا۔ ناشتہ کرنے کے بعد ایما اسے لیے لاؤنج میں آ گئی، جہاں ہان بیٹھا انہیں کا انتظار کر رہا تھا۔ دکھتے جسم کو سنبھالتے وہ آہستہ سے ایما کے ساتھ بیٹھ گئی۔ کیا ہوا تھا تمہارے ساتھ؟ جہان کی بات پر وہ خوفزدہ ہو کر رونے لگی۔ ایما نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ دیکھو آئینے، اگر تم ہمیں کچھ بتاؤ گے نہیں تو ہم تمہاری مدد کیسے کریں گے؟ انہوں نے ہمدردی سے اسے دیکھا۔ اس چھوٹی لڑکی پر انہیں بہت ترس آیا۔ اینا نے اٹکتے ہوئے بتانا شروع کیا، میرے ستیلے ابو میری امی کو بہت مارتے تھے۔ ایک دن انہوں نے تکلیف سے لفظ ادا کرتے اسے دقت ہونے لگی۔ انہوں نے امی کو اتنا مارا کہ وہ مار گئی۔ وہ تکلیف سے سسکنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں کراب دیکھ کر جہان ساکت رہ گیا۔ ابو نے مجھے بھی بہت مارا، میں گھر سے بھاگ گئی کیونکہ وہاں گندے انکل آتے تھے جو مجھے جان بوجھ کر ٹچ کرتے تھے۔ ایما نے بازو اس کے گرد پھیلا لیے۔ جہان نے غصے سے جبڑے بھینچے۔ ابو نے ایک دن مجھے زبردستی ان کے ساتھ بھیج دیا۔ وہاں بہت سارے انکل تھے جو مجھے دیکھ کر گندی باتیں کر رہے تھے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ایما کی آنکھوں میں نمی بھری۔ میں نے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی تو انہوں نے مجھے بہت مارا اور گھسیٹ کر واپس لائے۔ ایما اور جہان نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پھر رات کو ایک آنٹی میرے پاس ہے، انہوں نے مجھے وہاں سے بھگا دیا۔ انکل کو پتہ چل گیا ہوگا، اس لیے میرے پیچھے کچھ آدمی لگ گئے۔ پھر پتہ نہیں کیسے میں ان سے بچ گئی اور بھاگتے ہوئے یہاں آ گئی۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گئی۔ جہان ایما کی آنکھوں میں تحریر صاف پڑھ سکتا تھا۔ بہت نرم دل خاتون تھی وہ۔ نانو جیسا آپ کو ٹھیک لگے ویسا کریں، جہان نے نرمی سے کہا تو ایما کو اس لمحے اس پر فخر محسوس ہوا۔ اینا ادھر دیکھو میری جان، کیا تم ہمارے ساتھ رہنا چاہو گی؟ اینا نے ڈبڈبائی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ ایک پل کو سوچا اب وہ کہاں جا سکتی تھی۔ اس بات میں سر لاتے اس نے سر جھکا لیا۔ دیٹس لائک مائی گرل، جہان نے بشاشت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ آج آفس کے لیے تو لیٹ ہو ہی چکا تھا، جانے کا ارادہ کینسل کرتے آج کے دن گھر میں ہی گزارنے کا ارادہ کیا۔ دن یوں ہی گزرتے رہے۔ اینا کے زخم مندمل ہو چکے تھے۔ وہ ایما کے کمرے میں ہی رہتی تھی۔ شاور لے کر وہ باتھ روم سے باہر نکلی اور تولی سے اپنے بالوں کو اچھی طرح خشک کرنے لگی۔ بال خشک کر کے اس نے انہیں اچھی طرح سنوارا۔ کالے گھٹنوں تک آتے گھنگریلے بال لہرا کر اس کی کمر سے نیچے گرے۔ اس نے اگلے آدھے بال اونچی پونے میں باندھے اور گلاسز اٹھا کر آنکھوں پر ٹکائے جو جہان نے اس کے سر درد کی شکایت پر اس کے چیک اپ کے بعد بنوا کر دیے تھے۔ نے اگلے آدھے بال اونچی پونے میں باندھے اور گلاسز اٹھا کر آنکھوں پر ٹکائے جو جہان نے اس کے سر درد کی شکایت پر اس کے چیک اپ کے بعد بنوا کر دیے تھے۔ بیس بھی فریم لیسز گلاسز اس کے چہرے پر بہت جچے تھے اور بقول جہان وہ پہلے سے زیادہ کیوٹ لگتی تھی۔ اس نے بلیو جینز کے ساتھ
घुटनों तक आती रेड फ्रॉक पहन रखी थी, छोटे से स्टॉलर को गले में रोल करके डाल रखा था। जहान के ऑफिस से आने का टाइम था। एम्मा तबीयत खराबी की वजह से आराम कर रहे थे। लॉन्ज में जाकर वो अपनी पसंदीदा जगह बैठ गए, जहाँ से हवा बरह रास्त उसके जिस्म को छूती उसे सुकून बख्शती थी। हाथ में नावल पकड़े वो उसे पढ़ने में मुनहमिक हो गए। शुरू में वो बहुत संजीदा रहती थी, लेकिन जहान की लाख कोशिशों और एम्मा के प्यार से वो पिघलने लगी। जहान थका हुआ दाखिल हुआ और गिरने के अंदाज में सोफे पर विराजमान हो गया। ऐना किचन में जाकर पानी ले आया। हाँ भाई, उसे आंखें मूंदे जहान को कंधे से पकड़कर हिलाया। जहान ने सीधा होकर मुस्कुराते उसके हाथ से पानी का गिलास पकड़ा। हाँ भाई, मेरी गुड़िया ने आज क्या किया? ऐना ने मुंह बनाया। जहान ने मुस्कुराहट दबाते उसके क्यूट तासुरात देखे। हाँ भाई, मैं बहुत बोर होती हूँ इस घर में, चलो भाई उसका भी कुछ इंतज़ाम करते हैं। मज़ीद पढ़ना चाहोगी? ज़रूर, ऐना ने चमकती आंखों से कहा और मौसम का लुत्फ लेने लान की तरफ भागे। जहान ने मुस्कुराती नज़र से उसे देखा और आराम की घर से अपने कमरे का रुख किया।